Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are going to start a new tense, and you can say it is the last type of tenses, perfect continuous tenses. आज हम perfect continuous tenses को इस्तेमाल करना और उनको सीखना स्टार्ट करेंगे. इसी तरह present perfect continuous tense है, फिर past perfect continuous tense है, then future perfect continuous tense है. तो इनको हम वन बाय वन इंशाल्लाह लेक्चर्स में सीखते रहेंगे. ये भी बाकी लेक्चर्स की तरह है, लेकिन इसमें जो है थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है. देयर इज स्लाइट डिफरेंस इन देम. सो लेट्स मूव फर्दर टू डिस्कस देम. इसको यूज करने का तरीका, इसका एम ये है कि द प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस इज यूज्ड to describe an action, event or condition that has begun in the past and continues into the present. यानी वो काम जो, देखिए हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस को पढ़ रहे थे कि वो जो काम अभी शुरू हुआ है और अभी जारी है, लेकिन पास्ट परफेक्ट उसके लिए यूज होता है जो माजी में स्टार्ट हो गया है और अभी तक जारी है. परफेक्ट कंटिन्यूअस उसके लिए यूज होता है. जैसे कि आपने माजी में यानी रात से आपने काम करना शुरू किया है, अभी तक आप काम कर रहे हैं, तो आप कह सकते हैं कि मैं रात से काम करता रहा हूँ. या आपने सुबह सवेरे से काम स्टार्ट किया स्टडी, तो आप कहेंगे सुबह सवेरे तो ही पास्ट हो गया ना, सुबह गुजर गया. इस सुबह से मैं पढ़ता रहा हूँ, तो सुबह से यानी माजी में स्टार्ट हो गया, अभी तक जारी है. यानी वो काम जो माजी में शुरू होकर अभी तक जारी है, तो उसके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस यूज करेंगे. और इसकी आइडेंटिफिकेशन क्या है? था रहा हूँ, थी रही हूँ, ते रहे हैं. इसी तरह जैसे कि हम सुबह से काम करते रहे हैं, हम रात से काम करते रहे हैं, हम कल से जो है फुटबॉल खेलते रहे हैं. ठीक है, तो ये जो है माजी में शुरू होकर अभी तक जारी है. या कोई काम, फॉर एग्जांपल मैं 2 साल से फुटबॉल खेलता रहा हूँ, यानी आपने माजी में फुटबॉल शुरू किया था, अभी तक आप खेल रहे हैं. यानी आपका जो रूटीन है आपने इसको तोड़ा नहीं है, अभी तक आप खेलते रहे हैं, तो आप इसके लिए यूज करेंगे. यानी माजी में शुरू होकर कोई काम अभी तक जारी हो, तो इसके लिए हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस यूज करेंगे. और इसी तरह सॉरी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के जो हेल्पिंग वर्ब्स है वो एज बीन और हैव बीन है. इसी तरह जब जिनके साथ एज लगता था उनके साथ एज बीन लगेगा, जिनके साथ हैव लगता था उनके साथ हैव बीन लगेगा. यानी ई शी इट और सिंगुलर नाउन के साथ एज बीन हम लगाएंगे, और आई वी यू दे के साथ हम हैव बीन लगाएंगे. और इसमें जैसे कंटिन्यूअस वर्ड कंटिन्यूअस आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब विद आईएनजी हम यूज करेंगे. तो ये जो है इसका तरतीब है. हेल्पिंग वर्ब्स का एज बीन और हैव बीन और आईएनजी फॉर्म इसमें यूज करेंगे. लेकिन यहाँ पे आप लोगों ने टाइम के साथ आपने सिंस या फॉर यूज करना है. ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, अक्सर लोगों को समझ नहीं आता है. अक्सर लोग इसमें जो है लोग पूछते हैं कि सर हम सिंस कहाँ पे लगाए, फॉर कहाँ पे लगाए. तो ये बिल्कुल ईजी है. देखिए जब वक्त स्पेसिफिक होगा, अगर कोई काम कोई एग्जैक्ट वक्त पे शुरू होकर अभी तक जारी है, तो उसके लिए हम सिंस लगाएंगे. एग्जैक्ट वक्त से मुराद कैसे? जैसे कि सुबह 8 बजे से सुबह 7 बजे से, ठीक है, या 3 बजे से, या 2008 से, या जून से, या मार्च से, मतलब वहां पे आपको एग्जैक्ट टाइम पता चले, तो आप इसके लिए आप यूज कर सकते हैं. अगर आपको एग्जैक्ट टाइम पता ना ले, जैसे कि 2 दिन से, 2 घंटे से, 3 घंटे से, 4 हफ्ते से, ठीक है, या 5 मिनट से, तो ये एग्जैक्ट टाइम आपको पता ना हो, तो आप उसके साथ फॉर यूज करेंगे. जैसे कि मॉर्निंग है तो सिंस मॉर्निंग, ठीक है. जून में आपने स्टार्ट किया तो सिंस जून. 2008 में स्टार्ट किया था तो सिंस 2008, ठीक है. इसी तरह स्पेसिफिक ना हो, फॉर 2 आवर्स, फॉर 4 आवर्स, फॉर 10 ईयर्स, ठीक है. तो जब 10 साल, 2 दिन, 3 दिन, 4 मिनट, 5 मिनट, तो इनके साथ हम फॉर लगेंगे. और एग्जैक्ट स्पेसिफिक टाइम होगा तो उनके साथ सिंस लगेंगे.
آگے ہم چلتے ہیں فارمولا کی جانب، آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا. یہ سبجیکٹ ہے، پھر ہیلپنگ ورب ہے، پھر ورب ہے، پھر آبجیکٹ ہے. جیسے کہ اسلم ہیز بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. ٹھیک ہے، اسلم ہیز بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. اسلم جو ہے صبح سے فٹ بال کھیلتا رہا ہے. دیکھیں صبح سے اس نے فٹ بال کھیلنا شروع کیا، ابھی تک کھیل رہا ہے. تو ابھی ہمیں پتہ ہے کہ ایگزیکٹ صبح سے وہ، لیکن اگر وقت کا پتہ نہ ہو 2 گھنٹے سے 3 گھنٹے سے، تو تب ہم جو ہے فار یوز کریں گے کہ اسلم ہیز بین پلینگ فٹ بال فار 2 آورس. پھر ہم سنس مارننگ نہیں لگائیں گے، فار 2 آورس، فار 3 آورس، فار 5 منٹس، فار 6 منٹس، فار 2 days، 3 days، فار 5 months، فار 3 years. جو بھی ہو فگر ہے لیکن ایگزیکٹ ٹائم کا پتہ نہیں ہے تو فار. اگر ایگزیکٹ ٹائم کا پتہ ہے تو ہم اس میں سنس یوز کریں گے. اسی طرح ہم اس کے نیگیٹو اور انٹروگیٹو سینٹینس کی جانب بڑھتے ہیں. لائک وی ہیو بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. ہم صبح سے فٹ بال کھیلتے رہے ہیں. تو پہلا ہیلپنگ ورب ایو ہے، تو ایو کے فوراً بعد ہمیں ناٹ لگانا ہے. وی ہیو ناٹ بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. وی بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. سو آپ لوگوں نے اسی طرح کر کے اپنے سینٹینسز آپ نے یوز کرنا ہے. وی ہیو بین پلینگ فٹ بال، وی ہیو ناٹ بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ، ہیو وی بین پلینگ فٹ بال سنس مارننگ. اسی طرح فار بھی اگر آ جائے کہ وی ہیو بین کوکنگ فوڈ فار 2 hours، وی ہیو ناٹ بین کوکنگ فوڈ فار 2 hours، ہیو وی بین کوکنگ فوڈ فار 2 hours. اسی طرح آپ اس میں ہیو لگا کر آپ اس کو بنا سکتے ہیں. تو یہ ہو گیا ہمارا آج کا فیچر پرفیکٹ ٹینس. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. اگر آج کے ٹینس میں کوئی کمی بیشی ہے، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آیا، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو کانسائنس انداز میں، کانسائنس مینس کہ بریف ہو لیکن شارٹ ہو. ہم 10-15 منٹ کے لیکچرز میں کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیلی ٹینس کو کور کریں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے. اگر ہم اس کو ڈیٹیل میں جائیں گے، ڈیٹیل میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے، تو پھر آپ کو، ہمارے اسٹوڈنٹس کو وہ ان میں جو ہے ایمبیگوٹی اور ان کی کنفیوژن ان کے لیے کریٹ ہوں گی. تو بالکل سمپل ہے کہ وہ کام جو ماضی میں شروع ہو کر ابھی تک جاری ہو، اس کے ساتھ ہم پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس لگائیں گے. ٹھیک ہے، جب ایگزیکٹ ٹائم کا ہمیں پتہ ہو، وقت کا بالکل صحیح طرح سے پتہ ہو تو ہم سنس لگائیں گے. اگر ٹھیک سے صحیح طرح سے ہمیں پتہ نہ ہو تو ہم کیا کریں گے، وہاں پہ ہم فار لگائیں گے. سو دس واز آل اباؤٹ. انشاءاللہ ایکٹیویٹیز ول بی سینڈ ٹو یو ریگارڈنگ ٹوڈیز لیکچر. آج کے لیکچر کے بارے میں آپ لوگوں کو ایکٹیویٹیز سینڈ کیے جائیں گے. باقی کمیونیکیشن اسکلز کے متعلق، کرنٹ افیئر اور ڈیلی آرٹیکل ریڈنگ اور رائٹنگ کے متعلق آپ لوگوں کو ٹیسٹ سینڈ کیے جا رہے ہیں، ایکٹیویٹیز سینڈ کیے جا رہے ہیں. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ ان کو کمپلیٹ کرتے رہے ہوں گے. انشاءاللہ see you tomorrow in a new lecture. So till that time, take care. See you tomorrow inshallah. Allah Hafiz.